बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, कोरोना के इन नामसाइद हालात और मुल्की और गैर मुल्की सूरत हालों का हम जो अपनी आगाही को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। वीडियो को जरूर शुरू से आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हुई है, उस सूरत हाल में सबसे ज्यादा मुश्किलात का शिकार इस वक्त सबसे पहले अमेरिका है। अमेरिकन सदर जो किसी की बात सुनने को तैयार नहीं, ये डोनाल्ड ट्रंप, जो सिर्फ अपनी मनमानियों के लिए मशहूर है। इन्होंने अपनी पॉलिसियां बनाते हैं, अपनी उन पॉलिसीज के ऊपर लोगों को चलाने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से आज जो सूरत हाल वहां नजर आई, जिसमें वो नस्ली फसाद शुरू हुआ जिसे कई अरसे से दबाया जाता रहा। वही जुल्म डोनाल्ड ट्रंप की शय पर, वही, क्योंकि वो एक सफेद फार्म और सफेद फार्मों को शय देने वाला शख्स, उन पुलिस वालों ने उस एक स्याह फार्म को जिस बेदर्दी से, जिस बेरहमी से मौत की घाट उतारा, उसका कत्ल किया और वो वीडियो वायरल हुई। अल्लाह पाक सबको ऐसे वाकयात से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। उसके बाद जो वाकयात मालूम हुए, जो चीजें शुरू हुई, जिस तरीके से जो है सफेद फार्म और स्याह फार्म आपस में लड़ना शुरू हुए, ये सिर्फ अमेरिका तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इसके असरात दुनिया के बाकी मुल्कों में भी फैलते चले गए, जिनमें ऑस्ट्रेलिया, इटली, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, हर जगह ये वाकयात रूनुमा होना शुरू हो चुके हैं। इन वाकयात का असल असबाब क्या है? ये वाकयात क्या किसी प्लानिंग का हिस्सा है, या ये कुदरती तौर पे ये मामला अपनी उरूज पर पहुंच रहे हैं? जैसा कि आप जानते हैं कि एक कार्टून बड़ी शोहरत रखता है कि वो पेशन गोइयां उसके अंदर मौजूद होती हैं, जो मुस्तकबिल के हालात बताता है, और इन्हीं यहूदियों का बनाया हुआ वो सिम्पसन कार्टून। इस सिम्पसन कार्टून सीरीज में बाकायदा सिम्पसन ने बताया दिया था कि ऐसा आगे आने वाले वक्त में अमेरिका में होगा, ये नस्ली फसाद अमेरिका में बर्पा होंगे। तो क्या ये इस कार्टून की बताई हुई चीजें क्या कोई पेशनगोइयां थी, या ये किसी प्लानिंग का हिस्सा थी? और इस प्लानिंग को बड़े मजबूत अंदाज से पूरा किया जाता रहा। इसी कार्टून में ये तक बताया गया कि डोनाल्ड ट्रंप किसी की बात नहीं मानेंगे, और हूबहू डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल का कार्टून उसमें दिखाया गया कि ये अमेरिका के सदर होंगे और ये किसी की बात को नहीं मान रहे होंगे और ये अपनी मनमानियां कर रहे होंगे। और फिर उसके बाद इसी फसादात के दौरान डोनाल्ड ट्रंप की मौत भी वाक़ई होते हुए इन कार्टून में दिखाई गई है। तो ये कार्टून क्या पूरी साजिश के तहत तरतीब दिए गए? ऐसी एक बात अल्लाह के वली हजरत नेमत शाह ने अपनी जो पेशनगोइयां उन्होंने लिखी हैं, जिसका उन्वान उन्होंने मन मा बैनम लिखा है, जिसके मायने हैं कि जो मेरा रब मुझे दिखा रहा है मैं वो बता रहा हूं, जो मैं देख रहा हूं मेरे रब की वजह से वो मैं बता रहा हूं। तो उसी में उन्होंने ये लिखा था कि 2 अलिफ में से 1 अलिफ खत्म हो जाएगा, और इन्हीं सालों की तरफ वो निशानदेही की गई थी। इंग्लिस्तान अलिफ से है और अमेरिका भी अलिफ से है। तो इस वक्त अमेरिका की सूरत हाल ये है कि वो खात्मे की तरफ है। हाज़रीन, एक बात मैं आपको और बताऊं कि जब अमेरिका दरियाफ्त हुआ, और आपको पता है ये दरियाफ्त जो हिस्ट्री बता रही है
اس کے مطابق کولمبس نے کی اور وہاں پر جا کر کس طرح سے آبادی بڑھائی گئی، وہاں کے اصل رہنے والے یعنی ریڈ انڈینز قبائل کو ایک طرف کیا گیا اور امریکہ کے اندر آبادی ہوئی۔ آج وہ امریکہ مختلف ملکوں پر مشتمل ہے، جیسے کینیڈا اور بھی دوسرے ممالک نارتھ امریکہ کے جو حصے ہیں۔ آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ کینیڈا میں آج بھی ملکہ برطانیہ کا ہی رول چلتا ہے، ملکہ برطانیہ ہی وہاں پہ رول کرتی ہیں، یعنی عملداری وہاں برطانیہ کی قائم ہے۔ وہاں جو لوگ زیادہ سرکش ہوتے، زیادہ جو ہے بدماشیاں کرتے یا جرائم میں ملوث پائے جاتے تو انہیں نارتھ امریکہ کے ممالک سے نکال دیا جاتا اور اپنا جنوبی امریکہ کی طرف بھیج دیا جاتا، شمال سے جنوب کی طرف انہیں بھیجا جاتا۔ تو جنوبی امریکہ میں مختلف خطوں کے اندر آ کر یہ آباد ہونا شروع ہوئے۔ پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ایک زمانے میں کاؤبوائز کا دور تھا اور کاؤبوائز کہتے تھے یہاں سے لے کر یہاں تک میری زمین ہے، تو وہ انہی کی جگیر یا انہی کی عملداری میں مانی جاتی تھی۔ اس کے بعد جب ابراہیم لنکن نے امریکہ کا قانون بنایا جو کہ زبانی قانون ہے اور امریکہ کی بنیاد رکھی، اس کے بعد یہ امریکہ ترقی کی طرف بڑھا۔ ورلڈ وار 1 کا ہونا، اس کے بعد ورلڈ وار 1 کے بعد باقاعدہ ملکوں کی حدود بندی کی گئی۔ اس کے بعد وبا کا ایک دور آیا 1918 میں جو کہ 1920 تک رہا۔ 1920 کے بعد جب یہ سال کچھ گزر گئے تو ایک امریکن صدر، یہ میں پہلے بھی آپ کو اپنی ویڈیو میں بتا چکا ہوں، فرینکلن روزویلٹ نے امریکہ کی باغ دوڑ سنبھالی۔ دوسری اہم بات میں آپ کو آج یہ بتاؤں کہ امریکہ کا صدر ضرور پاورفل ہے، لیکن امریکہ کا جو قانون ہے وہ کنفیڈریشن کی بنیاد پر بنایا گیا ہے، یعنی جب چاہے کوئی بھی ریاست اپنے پاس قرارداد پاس کر کے اپنی اسمبلی میں اور وہ امریکہ سے علیحدگی اختیار کر سکتے، ٹھیک ہے نا؟ تو ان کا جو قانون ہے وہ کنفیڈریشن اور صدارتی نظام میں حکومت ہے۔ تو جب روزویلٹ نے امریکہ کو ترقی دی، ورلڈ وار 2 ہوئی، ورلڈ وار 2 کے بعد ان تمام حدوں کو باقاعدہ طور پر منظم کر دیا گیا اور اقوام متحدہ کا ادارہ وجود میں آیا۔ جب اقوام متحدہ کا ادارہ وجود میں آ گیا، اس کے بعد امریکہ ایک سپر پاور کی حیثیت سے دنیا کے سامنے آیا، یعنی وہ جنوبی امریکہ جو ایک سپر پاور کی طرف بڑھا، اس میں روزویلٹ کا ایک بڑا ہاتھ ہے۔ اس وقت جو 13 خاندان دنیا پہ حکمرانی کرتے ہیں ان میں سے ایک خاندان روزویلٹ خاندان ہے۔ تو یہ میں بتانا ضروری سمجھتا تھا، یعنی وہ جو برطانیہ کی عملداری تھی وہ ختم ہوئی۔ اب اس کے بعد 1947 میں ہمارا ملک جب آزاد ہو گیا، یہ ایک جواز پیدا کیا گیا کہ ایک مسلم ملک آزاد ہوا ایک بڑے خطے سے۔ کس کے لیے جواز تھا؟ 1948 میں اسرائیل کو آزاد کرنے کے لیے، جہاں برطانیہ کے وزیر خارجہ اس زمانے کے ان کی سربراہی میں باقاعدہ یہودی فلسطین میں زمینیں خرید رہے تھے، اور انہوں نے اپنی زمینیں خریدنے کے بعد وہاں رہائشیں اختیار کی اور پھر اپنی ایک آزاد سلطنت کا اعلان کیا جس کا نام انہوں نے اسرائیل رکھا، جو کہ ایک غاصب حکمران ملک تھا۔ اسرائیل پس پشت رہ کر امریکہ کو فرنٹ پہ لانا چاہتا تھا اور اس کے لیے برطانیہ کو سامنے نہیں آنا تھا۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ میں نے آپ کو بتا چکا ہوں کہ روزویلٹ جو ہیں وہ امریکہ کے وہ صدر ہیں جنہوں نے امریکہ کو پاورفل بنایا، اور روزویلٹ ایک وہ خاندان ہے جو 13 خاندانوں میں سے ایک ہے۔ اسی طرح ملکہ برطانیہ اور دوسرے کچھ خاندان جو یہودی ہیں وہ
पे उस इल्यूमिनाटी तंजीम के रुकन है जो कि 13 खानदानों पर मुश्तमिल है, जो पूरी दुनिया पर हुक्मरानी कर रही है। अब मेरे हाज़रीन को बहुत सारी बातें समझ में आना शुरू हो चुकी होंगी कि मैं जिन चीज़ों की आगाही देता आ रहा था कि वो याफिस की नस्ल और याफिस अलैहिस्सलाम की उस नस्ल ने किस तरीके से याजूज माजूज ने यहूदियों के साथ अपने ताने बाने कायम किए। फिर दोबारा रिपीट करूंगा, 1876 में वो कबाला जादू की किताबें मिल जाना और उसके बाद वर्ल्ड वॉर 1, वर्ल्ड वॉर 2 का होना। अब तैयारी है इस वबा के बाद खाना जंगी की सूरत हाल जो अमेरिका से शुरू हो चुकी है, जिनको ये तमाम ममालिक में फैलाना चाहते हैं और फिर एक वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ आपको ले जाना चाहते हैं, ताकि अब वो जो हदबंदियां हैं उन्हें खत्म कर दिया जाए और ग्रेटर इसराइल के फार्मूले पर अमल किया जाए। मेरी बहुत सी बातें अब आपकी समझ में आहिस्ता आहिस्ता आ गई होंगी। मैं आपको याबान यानी जापान का किरदार भी बता चुका हूँ, चाइना के बारे में बता चुका हूँ। इसको दोबारा फिर हम अगली वीडियो में समराइज करेंगे। मेरी बातों को गौर से सुना कीजिए और इनको समझने की कोशिश कीजिए, अपने जहनों पर इनको परखिए। ये बातें सिर्फ मैं ही नहीं, और भी बहुत सारे लोग मेरा ख्याल है करते रहे या करते रहे होंगे या बता चुके होंगे या बताने वाले होंगे, लेकिन सबका अपना एक अंदाज है, अपना एक स्टडी है, अपनी एक मामलात है। मैं आपको जिस तरीके से लेकर चला हूँ और जिस तरीके से लेकर आ रहा हूँ और बताता जा रहा हूँ, वक्त के साथ साथ वो सूरत हाल अब आपके सामने तकरीबन मेरे ख्याल से 70% आप लोगों को अब बात समझ में आ जाना चाहिए। तो लिहाजा मेरी वीडियोस को देखते रहा कीजिए और इन हालात को समझिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।